প্রথম ভোটর প্রথম অনুভূতি ভোটকু নেই চলচঞ্চল যুববর্গ গণতন্ত্রর মহা পর্বনে যোড়ি হে নয় ভোটর নিজের মনপসন্দ প্রার্থী বাছবে সেপ্রাণ যুব ভোটর মধ্যে বেশ উৎসাহ দেখা দিয়েছে অঞ্চলের কিভাবে বিকাশ হব এবং কিভাবে প্রার্থী চুব ভোটর এনে খড়াড়াল নির্বাচন মণ্ডলী অধীনস্থ খাড়াল স্বয়ংশাসিত মহাবিদ্যালয়ের ছাত্রছাত্রী অধিক আলোচনা করেছেন আমার কড়িঙ্গটি নয়পড়া রিপোর্টর কুনুকর साधारण निर्वाचन जति पाखे आसु राजनीति सते सरगरम हेर्छ आउ सबुठी राजनीतिको नि चर्चा जोर धरिसकरी जुव भोटर मध्ये बेस उत्साह देखा, देखा, देखा से देखादेसी निजर मनपसद को चयन गर्नेपे उत्साह देखा, देखा, देखा। से तो आमसित जुव भोटर अहिले आमे बर्तन

মন ভিতরে উৎসাহ অগ্রহ অধিকার মিলে সে কি আমি আমার প্রতিনিধিত্ব বাছমু যে কি আমার জিনিস কে ফুলফিল করবা আমার যাহা বি দরকার যাহা বি আমি চাহসু তো আমি যে एउटा उपयुक्त टे भोट दबाकै चाहन्छु साधारण नागरिक त मिनिमम मिनमम अठ वर्ष मिलिएस त्यतिपेठ म भोटर न्यू भोटर रे बेसी एक्सइटेड अस् कि रे गोटे भोट देबिज अञ्चल जे शासन गरे त से जे शासन निर्वाचन डेभलप करबे ताको भोट दबाई आवश्यकता आउ जा भोटर्स अन्त आउँछ के भोट दे काम के নিশ্চয় ভারতের জনে নাগরিক হিসাবে প্রত্যেক নাগরিক কর্তব্য যে ভোট দেবাটা নিজ প্রতিনিধিকে বাছবাটা আহত এক্সাইটেড অছু আমি ফার্স্ট টাইম যেহেতু ভোট আমি বি এনতা গোটে ক্যাডেটকে ভাল পর্সনাটির ক্যাণ্ডিডেটকে বাছবা লাগে চাছ যে কি আমার স্টুডেন্ট মানুষ স্বার্থকে রক্ষা করে পারবে इन हायर स्टडी लाग इन्स्टिट्युसन मिपरि आनिपारे भल भल सुविधा जोइ पारे कि आम स्टुडेन्ट म बाह्रकै जो दूरे रहिको पढिपारे जे पाखेरि एक पढिपारे निज स्टडी एचिभ गरिपारे निश्चित भाइ आउनु छात्र छ भित्र उत्कन्ठा रहि प्रथम भोट दबाई एउटा मनपसन्द प्रार्थीको भोट से मानकर स्टुडेन्ट मनको जो समस्या रहेछ समस्यार समाधान दिगहरू जो प्रार्थी को आस सिमानन को वोट दबा से मनस्थ कर चंती नोआपुरा जिला रो मेघनाथ नयंक को सहित मुकुनु करवा कलिंगा टीवी